बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम किसान भाइयों। एमटी नॉलेज टीवी की जानिब से हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। किसान भाइयों, आज मैं गंदम के हवाले से ये चीज़ बताऊंगा कि गंदम का अपना बीज कैसे तैयार करना है। गंदम का बीज बनाने के लिए चंद ज़रूरी बातें बताना चाहूँगा। तो इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका काश्तकार भाइयों को पहले से ही पता होता है। जो बंदा काश्तकारी करता है उसको बहुत सी बातों का पहले से पता होता है, लेकिन जो सूरत हाल बीज के हवाले से बन गई है, अच्छा बीज दस्तयाब नहीं होता, वो सारा बीज कंपनियों के पास चला गया है। तो ये जो इदारे हैं वो पूरा बीज मुहैया नहीं कर सकते। तो सीड कंपनियां जो हैं, इसमें बाज़ कंपनियां ऐसी हैं जिनकी रेपुटेशन अच्छी है, वो अच्छा बीज भी मुहैया कर रही हैं। जिनमें सीड कारपोरेशन है, वो भी अच्छा बीज मुहैया करता है। लेकिन देखा ये गया है कि ये जितनी भी सीड कंपनियां हैं, ये मिलकर भी सिर्फ 25 से 30% तक मुहैया कर सकती हैं। मोर देन 70% तो बीज जो है वो सारा ज़िम्मेदारों का अपना ही होता है। तो इसको अच्छे से केयर करके बना लिया जाए तो बेहतर है। वरना देखा ये गया है कि कई ज़िम्मेदार ये भी शिकायत करते हैं कि हमने ये बीज सीड कारपोरेशन से ख़रीदा है, टैग लगे हुए हैं, गंदम जो है वो ऊंची नीची है, तो अब क्या किया जाए। तो पाकिस्तान में आपको पता ही है, सीड कारपोरेशन से या सीड कंपनियां, ये जो माफियाज हैं, ये हर वक्त सरगर्म रहते हैं। तो इसमें बंदा क्या करे। और अगर इसके लिए अदालती निज़ाम की तरफ जाया जाए तो उसमें भी कुछ फ़ायदा हासिल नहीं होगा, क्योंकि हमारा अदालती निज़ाम जो है वो इतना पेचीदा है कि बंदा थक हार कर पीछे हट जाता है। तो इसलिए बेहतर यही है कि अपना ज़ाती बीज बना लिया जाए, क्योंकि अब मौका है। क्योंकि इस वक्त मार्च अप्रैल के दौरान गंदम जो है सिट्टे निकाल चुकी है, और पकने से पहले पहले चंद अहम अमूर हैं जो मैं आपको बताऊंगा। वो अगर आप कर लेते हैं तो आपका घरेलू जो बीज है गंदम का तैयार हो जाएगा। तो उसमें ना सिर्फ आपका अपना ज़ाती बीज तैयार हो जाएगा, बल्कि आप उसे तसल्ली बख्श बीज के तौर पर सेल भी कर सकेंगे। तो अच्छा बीज ही अच्छी फसल की बुनियाद होता है। तो जो बीज आप खुद तैयार करेंगे तो उसका आपको पता होता है कि हमने इसको अच्छी खादें डाली हैं, अच्छे स्प्रे किए हुए हैं, कीड़े मकोड़ों से महफूज रखा है, और उसमें कितनी ताकत है। तो इसलिए ज़रूरी है अच्छे बीज का इंतखाब करें और उससे अपना ज़ाती बीज तैयार करें। तो इस सिलसिले में पहली बात तो ये है कि हर किस्म का बीज रखने की बजाय एडवांस बीज की किस्में हैं जो जिनमें अकबर है, गाज़ी है, बकर स्टार है, गैलेक्सी है। तो इन बीजों की परफॉर्मेंस अच्छी है। तो इस तरह जो अच्छी इकसाम हैं उनका बीज मुंतखब करें। तो अपना ज़ाती बीज बनाने के हवाले से जो सबसे ज़रूरी बात है वो ये है कि जब गंदम खड़ी हालत में हो तो उसके अंदर जो गैर इकसाम के पौधे हैं उनको उखाड़ कर फेंक दें। उनकी पहचान करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। या तो वो छोटे कद के होते हैं या फिर वो ऊपर निकले हुए होते हैं, बल्कि उनको तो बड़ी बेरहमी से निकाल देना चाहिए। ये फसल के अंदर चोर होते हैं। और अगर गंदम में ज़्यादा ऊंचे नीचे पौधों की तादाद ज़्यादा हो तो उसको बीज के लिए हरगिज़ इस्तेमाल ना करें, बल्कि ऐसी फसल का इंतखाब करें जिसके अंदर चंद ऐसे पौधे हों जो छोटे कद के हों या फिर ऊपर निकल चुके हों। तो उनको निकालना भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो इससे आपका अच्छा बीज तैयार हो जाएगा। तो दूसरी बात इसमें यह है कि बेशक आपने जड़ी बूटी मार स्प्रे किए हुए हैं, तो उसके बावजूद भी चंद एक जड़ी बूटी के पौधे रह जाते हैं, उसको भी निकाल दें। इसमें एक बात का ख़ास ख्याल रखना है कि बीज के लिए सेहतमंद और खड़ी फसल का इंतखाब करें। गिरी हुई फसल का बीज नहीं रखना। गिरी हुई गंदम का दाना बारीक हो जाता है, वो क्वालिटी उसमें बरकरार नहीं रहती, और गिरी हुई फसल पे रस्ट का अटैक भी हो जाता है।
جس سے دانے میں وہ طاقت نہیں رہتی۔ ہمیشہ کھڑی فصل کا بیج منتخب کرنا چاہیے۔ تو جب فصل پک جاتی ہے تو اس کے لیے مختلف اقسام کی کٹائی کر کے الگ الگ رکھ لیں۔ یہ نہ ہو کہ ایک ہی جگہ پر ڈھیر لگا دیا جائے، بلکہ کھلیان جو ہیں کافی فاصلے پر الگ الگ رکھا جائے۔ گہائی ان کی الگ الگ کی جائے۔ ایک کی گہائی کے بعد دوسری کی گہائی کرنی ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ تھریشر کو اچھی طرح سے صاف کر لیں، کیونکہ تھریشر سے ہی دوسرے بیج جو پہلے سے اس میں موجود ہوں گے وہ اس میں مکس ہو جائیں گے، جس سے وہ آپ کی ساری محنت ضائع ہو جائے گی اور بیج کی کوالٹی خراب ہو جائے گی۔ تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ ہر ذمہ دار کو جلدی ہوتی ہے کہ جلدی سے گندم سنبھال لیں، کہیں یہ نہ ہو آندھی آ جائے، بارش ہو جائے، تو اس فکر میں مبتلا ہوتے ہیں سب ذمہ دار۔ تو اس چیز کا خاص طور پر آپ نے خیال کرنا ہے۔ تھریشر کو فل سپیڈ کے ساتھ تھوڑی دیر چلائے رکھیں تاکہ اس میں جو بھی بچا کھچا بیج کا دانہ ہے وہ اچھے سے نکل جائے۔ اس کے بعد بھی اگر کوئی دانہ اس میں رہ جاتا ہے تو اس کو ہاتھ سے نکال لیں تاکہ جو بیج آپ تیار کر رہے ہیں اس میں وہ شامل نہ ہو جائے۔ اگر اس میں چند ایک دانے شامل ہو گئے تو پھر آہستہ آہستہ جیسے آپ اسے کاشت کریں گے وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتے جائیں گے، تو اس سے پھر ہوگا یہ کہ آپ اس کو زیادہ دیر تک کاشت نہیں کر سکیں گے۔ 2-4 سال بعد آپ کو پھر سے نیا بیج تیار کرنا پڑے گا۔ تو آگے بات کرتے ہیں، جب آپ نے گھائی کر لی ہے تو آپ نے نام لکھ کر الگ الگ ان کو بوریوں میں ڈال لینا ہے۔ تو یہ بڑی احتیاط کا کام ہے کیونکہ ساتھ میں دوسری گندم کا بھی ڈھیر لگا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے جیسے ہی گہائی مکمل ہوتی ہے آپ نے ان کو الگ الگ بوریوں میں ڈال کر ان کے اوپر نام لکھ لینا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ایک اور ضروری بات ہے کہ اس کو اچھی طرح سے خشک کر کے سٹور کرنا ہے۔ عام طور پر 12% پہ بھی گندم سٹور کی جاتی ہے۔ تو آپ نے بیج تیار کرنا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اسے 2-3 دن دھوپ میں رکھیں تاکہ اچھے سے خشک ہو جائے۔ اگر آپ اسے 12% پہ سٹور کریں گے تو سسری اور پھپھوندی وغیرہ لگنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، اس سے گندم کا زیادہ نقصان ہو جاتا ہے۔ چونکہ آپ نے بیج تیار کرنا ہے تو اس کو اچھی طرح سے دھوپ لگا کر خشک کر لیں، اور نمی کا تناسب جو ہے وہ موئسچر میٹر کے ذریعے آپ چیک کر کے 9 سے 10% تک آپ سٹور کر دیں۔ تو اس کے لیے یہی ہے کہ گندم جب اچھی طرح سے پک جائے تب کٹائی کریں اور کم نمی والی جگہ پر اسے سٹور کریں۔ تو آخری بات جو ہے، جب آپ گندم سٹور کر لیتے ہیں تو 2 سے 2.5 ماہ تک کسی بھی زہر کی ضرورت نہیں ہوتی، جیسے ایلومینیم فاسفائڈ جسے ہم سسری والی گولیاں کہتے ہیں۔ تو جیسے ہی جولائی کا مہینہ آتا ہے آپ اسے نکال کر اچھے سے دھوپ لگا کر پھر سٹور کر دیں اور اس میں وہ سسری والی گولیاں ڈال دیں۔ تو اس میں گولیاں کتنی ڈالنی ہیں؟ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ 5 گولیاں فی ٹن گندم کے حساب سے، یعنی 25 من کے لیے 5 گولیاں جو ہیں وہ کافی تھیں۔ تو اب جو سسری جو ہے وہ سخت جان ہو چکی ہے، تو اب جو ہے 10 گولیاں فی ٹن ریکمینڈ کی جاتی ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ 30 گولیاں جو 1000 مربع میٹر کے جو سٹور ہیں اس میں رکھی جاتی تھیں، اتنے میں ہی جو سسری ہے وہ کنٹرول ہو جاتی تھی۔ تو اب جو ہے 60 گولیاں سٹور میں رکھنے کی سفارش کی جاتی ہے۔ تو کسان بھائیوں، یہ وہ چند ضروری باتیں تھیں بیج کے حوالے سے جن کو فالو کر کے آپ اپنا ذاتی بیج تیار کر سکیں گے، بلکہ اس کو اچھی قیمت پر گارنٹی کے ساتھ سیل بھی کر سکتے ہیں۔ تو کسان بھائیوں، ویڈیو کو لائک اور اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ وہ بھی بیج کے حوالے سے معلومات حاصل کر سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔